बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे फिरदौस शमीम नकवी साहब लीडर हैं हमारे पीटीआई के, उन्होंने आपके सामने सारा अपना पॉइंट ऑफ व्यू रख दिया। आमिर मसूद मुग़ल साहब हमारे रीजनल प्रेसिडेंट हैं, बाकी हमारी लीडरशिप सारी आपके साथ बैठी हुई है। देखें, आइनी और क़ानूनी हमारा हक़ है, बुनियादी हक़ है कि हम प्रोटेस्ट भी करें और हम जलसे भी करें, प्रोग्राम भी करें। हमारे पीटीआई के ज़माने में आपने याद होगा आपको, मौलाना फजल रहमान साहब ने 2 दफ़ा धरने भी किए थे और यहाँ जलसे भी किए थे। एक दफ़ा भी हमारी तरफ से कोई एफआईआर, कोई मुकदमा, किसी किस्म की कोई रेजिस्टेंस नहीं हुई थी। दूसरी दफ़ा मरियम नवाज़ साहिबा यहाँ आईं, आपको याद होगा उस वक्त महंगाई मुकाओ मार्च लेकर आए थे। उस वक्त पीडीएम भी थी और मरियम नवाज़ भी था। महंगाई तो वो खैर क्या ख़त्म करते, उन्होंने गरीब को ही ख़त्म कर दिया। आज आपकी वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट ये कह रही है कि आधी तकरीबन आबादी 9.5 करोड़ अफराद जो हैं वो सतह गुर्बत की लकीर से नीचे चले गए हैं। और सतह गुर्बत की लकीर से नीचे जाने का मतलब ये है, ये कहना आसान है लेकिन इसको जब आप फील करें, यानी 2 वक्त का खाना नहीं खा सकते और वो अपने बच्चों को दूध नहीं दे सकते, अपने बच्चों को खाना नहीं दिला सकते, अपने बच्चों को एजुकेशन नहीं दे सकते, कपड़े नहीं पहना सकते। और उसके बाद ये रिपोर्ट है कि 1.5 करोड़ अफराद मज़ीद इस 1 साल के अंदर सतह गुर्बत से नीचे चले जाएंगे। यानी आधी आबादी आपकी तकरीबन आज इन पीडीएम में जो बैठा हुआ टोला है, चोर और डाकू की सूरत में उन्होंने जो कुछ किया है वो सब आपके सामने है। और जो अब इस वक्त जो इन्होंने बजट दिया है, इसकी सूरत में हमारे मिडिल क्लास को उन्होंने अगेन लोअर मिडिल क्लास नहीं बल्कि गुर्बत से भी नीचे वाली सूरत में धकेल दिया है। जिस वक्त हमें बिल्स आएंगे, अभी जो आएंगे वो आप देखिएगा क्या होता है, और जो महंगाई का तूफ़ान आएगा उसको आप देखिएगा कि कैसे हम कोप विद करते हैं। ये बहुत बड़ा जुल्म है। और जबकि इसके मुद्दे मुकाबले क्या सूरत हाल है, आज दुबई लीक्स आई, $12.5 बिलियन की प्रॉपर्टीज़ वहाँ बाहर निकली हैं। कौन कौन शामिल हैं? नवाज शरीफ की सारी फैमिली, जरदारी की सारी फैमिली, मोहसिन नकवी की फैमिली, साबिक जर्नैलों की फैमिली और बहुत सारे। और इसी तरह आप देखेंगे वो राव अनवार साहब के रिपोर्टेडली कहा गया, वो जो जिसको जरदारी साहब अपना बच्चा कहा करते थे, कहते हैं उसकी 77 प्रॉपर्टीज़ निकली हैं, 70। ये एक एसपी के बारे में, साबिक एसपी जो अब डिसमिस्ड है, उसकी हालत है। बाकियों का कितनी करप्शन होती होगी। और ये भी मीडिया की रिपोर्ट है कि मरियम नवाज साहिबा की मसाज सेंटर वहाँ चलाती हैं जनाब दुबई में। और उसके साथ सिर्फ यहीं तक महदूद नहीं, जब आप गंदम स्कैंडल को उठाएं, $1 बिलियन का फ्रॉड है, ये बेईमानी है, एम्बेजलमेंट है, पैसा खा गए ये सारे। जिसमें अनवार काकड़ से जब पूछा गया, ये मुस्लिम लीग की नून का एमएनए पूछता है, वो भी 47 वाला एमएनए, हकीकी नहीं। उसको कहते हैं कि आप, मैं कसम उठाता हूँ आप पैसे खा गए हो। सिर्फ आपने नहीं खाया, उसमें शहबाज शरीफ भी है, उसमें बाकी भी हैं। वो बड़ा शोर मचाता कि जी हम इंक्वायरी बना रहे हैं, और इस इंक्वायरी की रिपोर्ट के मुताबिक जो मीडिया ने रिपोर्ट किया, जी कोई 2 सरकारी मुलाजिम को मुअत्तल कर दिया और आज तक रिपोर्ट सामने नहीं आई। मैं आप सारे सहाफ़ियों के ज़रिए रिक्वेस्ट करता हूँ कि ये टॉक ऑफ द टाउन बनाएं कि उस रिपोर्ट की कापी हमें प्रोवाइड की जाए, क्योंकि ज़्यादा जो खराबी हुई है वो शहबाज शरीफ के ज़माने में हुई है। सारे लोग इसमें मुलव्वस हैं, लेकिन आज तक वो $1 बिलियन उसका क्या, उसकी इंक्वायरी हुई, क्या एफआईए ने किया, नैब ने किया, उसका कोई पता नहीं। सिर्फ यहीं तक महदूद नहीं रहा, उससे आगे अगर हम चलें तो कोई भी एक नोटिस एफआईए का, नैब का, पुलिस का किसी ने किसी को नहीं दिया। लेकिन उसके बदले में क्या कह रहे हैं कि नहीं जनाब हमने गरीबों पे टैक्स मज़ीद बढ़ाना है, सैलरीड क्लास पे मज़ीद बढ़ाना है। और सिर्फ यही नहीं, आप देखेंगे प्रेसिडेंसी का ख़र्चा 68% बढ़ाया गया, और प्राइम मिनिस्टर हाउस का ख़र्चा तकरीबन कहते हैं कि वो 40 से 48% उसका बढ़ाया गया, और अपनी मराहत बढ़ाई गई। एमएनएस की जो इस वक्त बैठे हुए हैं उनकी तनख्वाहें और मराहत बढ़ाई गई, और वो जो वोचर्स से पीआई वो ट्रैवलिंग वो उसकी तादाद भी बढ़ाई गई। अगर ये तर्ज़ अमल आपका है, और जो पंजाब के किसानों के साथ किया वो इससे इजाफी है। पंजाब के किसानों का तकरीबन जो लॉस है, वो 800 अरब रुपए है,
اور یہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ سب آپ کے سامنے ہے، لیکن اس کے اوپر بنیادی انسانی حقوق معطل کر دی ہیں انہوں نے مقبوضہ کشمیر سے بدتر صورتحال ہمارے ملک میں پیدا کر دی ہے۔ آج بھی ہمارے بھائی، میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، میں پاکستان کی تمام بار کونسلز اور بار ایسوسیشنز کی ٹاپ پوزیشنز کو میں نے ہیڈ کیا ہے۔ میں پاکستان بار کونسل کا 5 سال ممبر اور ڈیفرنٹ کمیٹیز کا چیئرمین بھی رہا ہوں۔ میں اسلام آباد بار کونسل کا فاؤنڈر وائس چیئرمین رہا، میں اسلام آباد ہائی کورٹ بار کا صدر رہا، پاکستان سروسز بار کا پریزیڈنٹ رہا، لیکن میرے جیسے بندے کے خلاف بھی الیکشن جیتنے کے بعد میں 1,05,000 ووٹ میں نے لیے ہیں، جو کٹ پتلی ہمارے مد مقابل وہ ناجائز MNA پیدا کیے ہیں اسٹیبلشمنٹ نے ود دی ہیلپ آف RO اینڈ ود دی ہیلپ آف الیکشن کمیشن آف پاکستان، وہ جو آدھے سے کم ووٹ لیے ہیں جس نے، وہ اٹھا کر کے آپ نے ان کو کٹ پتلی MNA بنا کے اسمبلی میں بھیج دیا۔ الیکشن جیتنے کے بعد 7 FIR میرے خلاف ہے، اور لاسٹ 2 FIR دہشت گردی، اقدام قتل، ڈکیتی، پتہ نہیں کیا کیا وہ ڈال دیا ہے۔ یہ ہے آپ کے بنیادی انسانی حقوق کی معطلی۔ دیکھیں، ہمارا بنیادی حق ہے، یہ عدالت نے لکھ کے دیا 1 سے زائد مرتبہ۔ ابھی جسٹس بابر ستار صاحب کے پاس کیس ہے ہمارا، 4 تاریخ کو فکس ہے۔ DC نے ہمارے ساتھ وعدہ کیا ہے، کہا ہے کہ 6 کو آپ جلسہ کریں گے، میں NOC دوں گا۔ آج بھی ہم اس کے پاس گئے تھے، ابھی تک NOC اس نے رائٹنگ میں نہیں دیا، زبانی کلامی مجھے بھی کہا ہے، عامر مغل صاحب کو بھی کہا ہے، لیکن ابھی تک ہمیں آرڈر نہیں ملا۔ لیکن انشاءاللہ ہم جلسہ ضرور کریں گے، اور یہ ہمارا بنیادی انسانی حق ہے، اور اس بنیادی انسانی حق کے راستے میں رکاوٹی پیدا کرنے کی کوشش ہوئی تو یہ جرم ہوگا۔ اور آپ نے دیکھ لیا ہے یونائٹڈ نیشنز نے جس طرح آپ کے اس ایشو کو ٹیک اپ کیا ہے کہ عمران خان کے اوپر جو آربیٹری ڈیٹینشن ہے اس کے حوالے سے بھی انہوں نے ٹیک اپ کر لیا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کا یہ بدنما داغ چہرہ کر رہے ہیں، اس چہرے کو صاف ستھرا کیجئے، پاکستان کے امیج کو درست کیجئے۔ یہ ایک خوبصورت ملک ہے یہاں، لیکن صورتحال یہ ہے کہ برین ڈرین اتنی ہو رہی ہے، یعنی آپ کا پروفیشنلز اس ملک کو چھوڑ کے بھاگ رہا ہے۔ پچھلے سال کی نسبت اس سال 119% اضافہ ہوا ہے ملک چھوڑنے کا، اور کیپٹل فلائٹ آپ کا ملک پیسہ لے کے لوگ جو بزنس مین ہیں وہ بھی چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ لیکن اس سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ اس ملک کو زندہ لوگوں کے رہنے کی جگہ بنانے دیں۔ خدا کے لیے یہاں کے 25 کروڑ عوام پہ ترس کھائیں اور یہاں رہنے دیں، یہاں زندہ رہنے دیں اور جینے دیں۔ شکریہ۔ اس کا پہلے میں جواب دے دوں، اسلام آباد سے متعلق چونکہ میٹر ہے، ہم نے اس کے باوجود عدالت کے حکم کے بغیر بھی احتجاج بھی کیے ہیں، پروٹیسٹ بھی کیے ہیں، اس لیے 7ویں FIR میں بھگت رہا ہوں، جبکہ ہمارا بنیادی حق ہے کہ ہم جلسہ جلوس کریں، پروٹیسٹ کریں۔ ان پروٹیسٹ میں بھی ہم شامل تھے اور آج تک ہم کیے جا رہے ہیں۔ جب کوئی جلسہ بڑا کرنا ہے تو پبلک ایٹ لارج کو جب ہم موٹیویٹ کریں گے تو عام خواتین، ہماری بہنیں، ہمارے بچے، وہ سب سے پہلے وہ اس NOC کو دیکھتے ہیں کہ یہاں ہمارے راستے میں رکاوٹیں پیدا نہیں ہوگی، اور یہی 144 آپ کو پتہ ہے لگایا ہوا ہے۔ اس 144 144 کی وجہ سے بھی ہم احتیاطاً، ہم خود تو تیار ہیں، ہمیں جیلوں میں ڈالیں، ہمارے خلاف پرچے کریں، ہم ہر طرح کا بھگتنے کو تیار ہیں، لیکن جب ہم اپنی خواتین کو، ہم اپنے بچوں کو، ہم اپنی فیملیز کو جب مدعو کرتے ہیں اور پورے ایریا کے لوگوں کو ہم بلاتے ہیں تو اس کے لیے ہم ایک آفیشلی عدالت کے حکم سے، اور عدالت نے 1 سے زائد مرتبہ آرڈر کیا ہوا ہے، اور اس لیے جسٹس بابر ستار صاحب نے لکھ کے دیا ہے کہ یہ فنڈامنٹل رائٹ ہے ٹو پروٹیسٹ، فنڈامنٹل رائٹ ہے کہ وہ جلسہ کریں، یہ بنیادی انسانی حق ہے۔ اس لیے DC کو حکم دیا ہے کہ ان کے ساتھ بیٹھ کے ریزالو کریں اور 4 تاریخ کو آ کر کے بتائیں۔ اس لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اس کو بنیادی انسانی حق کے طور پر تسلیم کیا جائے، اور عدالت کے حکم سے ہم آگے پراپر جلسہ کریں جہاں پورے پاکستان کی ہماری لیڈرشپ بھی آئے اور ہمارے اسلام آباد کے سارے لوگ، پنڈی کے دوست بھی آئیں، اس کو شامل ہوں۔